बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं शाहिद मलिक हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल टीवी 24 चकवाल देख रहे हैं। नाजरीन, आज चकवाल बार एसोसिएशन में इलेक्शन का डे है और इसमें दो ग्रुप्स हिस्सा लेते हैं हमेशा के तौर पर, जिनमें पाशा ग्रुप और अली जैदी ग्रुप। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ पाशा साहब मौजूद हैं और नाजरीन इन जो इलेक्शन है इनका बहुत बड़ा एक अहम रोल होता है और यहाँ पर इन वकीलों के देखा जाए तो हर रोज़ अपना केस किसी के खिलाफ हो रहा होता है, जीत रहे होते हैं। कभी वो पाशा ग्रुप के ही वकील आपस में होते हैं, कभी जैदी ग्रुप के होते हैं, कभी जैदी और पाशा ग्रुप के होते हैं। लेकिन इनकी हार जीत आप देखें तो उसके वक्त उसी के बाद उसी बार में थोड़ी देर बाद बैठ के चाय पी रहे होते हैं। ये इनका एक बेहतरीन अंदाज है इन वकीलों का, जो हर रोज़ हारते भी हैं, हर जीतते भी हैं। उसके बाद एक साल के बाद इनका एक और बड़ा प्रोग्राम आ जाता है जिसमें ये इलेक्शन में जीते हैं और इनकी सबसे बड़ी बात यह है कि उसी वक्त एक दूसरे को उनके चैम्बर में जाकर मुबारकबाद दे रहे होते हैं। तो पाशा साहब से पूछते हैं कि मज़ीद इन इलेक्शन की अफादियत क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर, आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। इलेक्शन की अफादियत देखें कि ये पाकिस्तान के सबसे बड़ा जमहूरी इदारा अगर मैं ना कहूँ तो ये ज़्यादती होगी, क्योंकि बार एसोसिएशन वो इदारा है जहाँ पे हर साल एक तारीख़ मुतय्यन होती है जिस पे इलेक्शन होते हैं। ना इलेक्शन डिले होते हैं और ना ही ख़त्म होते हैं। 15 जनवरी से पहले इलेक्शन होने और पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार हो जाता है और लोग अपने एक दूसरे को मुबारकबाद दे के चले जाते हैं और फिर सारा साल इकट्ठे बार की वेलफेयर के लिए काम करते हैं। और बार की वेलफेयर के लिए तमाम वकील, हारने वाले भी और जीतने वाले भी, इकट्ठा काम करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारे जो दीगर जमहूरी इदारे हैं उनको बार के इलेक्शन से सीखना चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इस वक्त भी मुल्क में गो मगो की कैफियत है, इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। तो ये तासुर ख़त्म होना चाहिए और इसी तरह एक डेट जिस तरह बार एसोसिएशन के इलेक्शन के लिए मुतय्यन की गई है उसी तरह वहाँ भी हो, ताकि मुल्की सतह पे भी ये कन्फ्यूजन फंड्स फॉर ऑल ख़त्म हो। जी थैंक यू। सर, एक और सवाल के जिस तरह अभी मुख्तलिफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के इस्तीफ़ा दे रहे हैं और इसी तरह आप बिस्मिल्लाह, क्या हाल है? ठीक हो? ये इलेक्शन आते हैं तो एक वकील ने पाकिस्तान बनाया था और अभी वकला की एक बड़ी तगो-दो है और इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, वकला ने हमेशा आइन और कानून की बालादस्ती के लिए काम किया और आपको याद होगा कि वकला तहरीक भी उसी का ही एक ऐसी ज़िंदा मिसाल है माजी करीब में कि हम तमाम वकला ने आइन की बालादस्ती के लिए तहरीक चलाई और हम अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कामयाबी हुई। तो ये उस वक्त की बात है जब एक आमर मुसल्लत था और तमाम डेमोक्रेटिक फोर्सेस मुल्क से बाहर थी, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं हो रही थी। लेकिन हमारी तहरीक की वजह से जो बाहर की आदत थी वो पाकिस्तान के अंदर आई, उन्होंने अपना एक सरगर्मियों में हिस्सा लिया और फिर जमहूरी हुकूमत पाकिस्तान में आई। तो वकला की तारीख़ जो है, वकला पाकिस्तान की तारीख़ में वकला ने हमेशा ऐसा काम किया जिससे डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन मुस्तहकम होते हैं और इंशाल्लाह हम ये अपना किरदार अदा करते रहेंगे। जी, आखिरी सवाल है, क्या हम उम्मीद रखें कि जस्टिस मुजाहिद नकवी और जस्टिस इजाज़ुल हसन के साथ वकला खड़े होंगे? बिल्कुल भी नहीं खड़े होंगे। ये आपको शायद इस चीज़ का आगाही नहीं है कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस फाइल हुए वो हमने किए, पाकिस्तान बार कौंसिल ने किए और फॉर्चुनेटली मैं ही खुद उसमें कंप्लेनेंट था और हमने कोशिश की कि उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस फाइल हो। ये इस चीज़ की अलामत है कि हमने हमेशा करप्शन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है। हमने ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ जो कि इंस्टीट्यूशन के लिए बदनामी का बायस बनते हैं उनके ख़िलाफ़ की है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमें कामयाबी हुई है। और आपने देखा कि उनके इस्तीफ़े के बाद भी किसी वकला तंजीम ने उनकी हमायत में कोई बयान नहीं जारी किया, क्योंकि सारे समझते हैं कि वो इस इंस्टीट्यूशन के लिए मुनासिब नहीं। जी, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। भी मौजूद हैं मेंबर एग्जीक्यूटिव
ज़ैदी ग्रुप के आपका जी गुलफाम साहब, सर ये मेंबर एग्जीक्यूटिव की जिम्मेदारियां क्या होती हैं और आप आइंदा 1 साल के लिए इनके लिए क्या करेंगे वकला के लिए? मेंबर एग्जीक्यूटिव की इंतहाई आम जिम्मेदारियां हैं कि जितने वो हमसे आगे जो कंटेस्ट कर रहे हैं, इसमें प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, उनके साथ मुशावरत करनी, उनके लिए उनको अच्छे मशवरे वगैरह देना, ताकि अच्छे तरीके से अपने आसान तरीके के साथ वो अपने फराज मनसबी को अंजाम दे सके। जी, और इसमें आप वकला की बेहतरी के लिए इसमें क्या किरदार अदा कर सकते हैं? वकला की बेहतरी के लिए सबसे ज़्यादा होता है कि हम लोगों की यूनिटी है, उनके मसाइल को देखा जाता है कि हम किस तरह उनके मसाइल को टैकल कर सकते हैं और उनको बेहतर तरीके से हल कर सकते हैं। ऑल ओवर द पाकिस्तान, जैसे हम देखते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान एक गू की कैफियत में गुजर रहा है, तो इसमें आपका क्या किरदार होगा आइंदा आने में? देखिए, किरदार तो वकला का हमेशा अच्छा रहा है और आम रहा है, क्योंकि जितनी जमहूरी अक़दार हैं वो इसी शजर से पनपती हैं। तो वकला ही हैं जो सब इस बात को देखा जाता है कि तमाम मामलात को, मसाइल को कानूनी तरीके से और बेहतर तरीके से किस तरह हल किया जा सकता है। जी, थैंक यू वेरी मच सर। सो नाइस ऑफ यू सर। पहले आप ज़ैदी ग्रुप के मेंबर एग्जीक्यूटिव से बात कर रहे थे, उनकी आपने गुफ्तगू सुनी। अभी हमारे साथ पाशा ग्रुप के मेंबर एग्जीक्यूटिव मौजूद हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इनका जो अगले साल का जो इन्होंने एक सिनेरियो सोचा होगा, इन्होंने एक कुछ प्लान किया होगा, वो क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, अपना तारीफ भी करा दीजिएगा। असनैन अशरफ राजपूत जी जी मेंबर एग्जीक्यूटिव के लिए कैंडिडेट हूँ जी, पाशा ग्रुप की तरफ से। तो मैं इधर मेंबर हूँ 2008 से बाकायदा मेंबर हूँ इस बार का। जी तो इस दफ़ा मुझे मौका दिया है, अपने ग्रुप ने बड़ी इज़्ज़त दी है कि मैं अपने बार की नुमाइंदगी कर सकूँ। और इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने भाइयों के तावन से और अल्लाह ताला की मदद से मुझे इज़्ज़त बख्शी, तो इंशाल्लाह जितनी मेरी एफर्ट्स हैं, जितनी मेरी इंशाल्लाह जो काविशें होंगी बार की बेहतरी के लिए अपने भाइयों के लिए, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उसको ऐसे तरीके से अदा कर सकूँ। जी इंशाल्लाह। नेक्स्ट ईयर के लिए आपने क्या प्लान किया हुआ है? वकला की बेहतरी के लिए क्या खिदमत अंजाम दे सकते हैं? एज ए मेंबर एग्जीक्यूटिव जो हमारी जो बेसिकली ड्यूटी होती है कि जो हम मेम्बरान हैं, वो कोई भी इशू आता है तो वो उसमें मुशावरत होती है एक। तो हम अब इंशाल्लाह जो हमारे जो सदर हैं, जो इंशाल्लाह जो भी इलेक्ट होंगे, और सदर, जनरल सेक्रेटरी या दूसरे जो इलेक्टेड बॉडीज़ हो, तो उनको इंशाल्लाह जो भी अच्छा फीडबैक दे सकें बार की बेहतरी के लिए, वकला की बेहतरी के लिए, तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे कि अपने अच्छे से अच्छा जो इंशाल्लाह तावन पेश कर सकें इंशाल्लाह ताला। और कोई मैसेज वकला के लिए? मैसेज यही है कि हमारा जो इलेक्शन है ये हर साल चकवाल बार की ये बड़ी आनर है कि बड़ा पुरअमन और दोस्ताना माहौल में होता है। तो इलेक्शन से पहले तक हमारी आपस में, यानी कि इलेक्शन से पहले की हद तक होता है कि चलें दो ग्रुप हैं, लेकिन जब हम इलेक्ट हो जाते हैं तो हम पूरी बार, यानी कि पूरी बार को हम रिप्रेजेंट करते हैं। हम जितने भी यानी दोनों ग्रुप्स हैं, जो भी हम मतलब वकला हैं, तमाम की बेहतरी के लिए इंशाल्लाह हम काम करेंगे। जी इंशाल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ पाशा ग्रुप के प्रेसिडेंट के उम्मीदवार हमारे साथ अमजद बशीर मिर्ज़ा साहब मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि जो सदर है वो किस तरह बार को चलाता है और उसकी क्या एक्टिविटीज़ होती हैं, और वो अपना जो काम है उसको किस तरह सारे अंजाम देता है, साथ साथ उसने वो भी अंजाम देना होता है। तो ये सारी एक्टिविटीज़ कैसे जारी रहती हैं पूरा साल? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। सदर बेसिकली तो कस्टोडियन है पूरी बार का ना, बार एसोसिएशन। जी जी, इसने एग्जीक्यूटिव को लेके चलना होता है और वकला की वेलफेयर को मद्देनज़र रखना होता है, और बार की जो तकद्दस है, बार का जो एक स्टेटस है, उसको लोगों की नज़र में जुडिशरी के साथ ताल्लुकात, एग्जीक्यूटिव के साथ ताल्लुकात, और लोगों को उनको प्रॉपर गाइड करना फॉर देयर सीकिंग राइट्स और फॉर द डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस, इस बार और बेंच के दरमियान वो हालात मुतवाज़ी रखना, और वकला की जो इज़्ज़त और वक़ार है उस पर कभी कोई आँच ना आए, कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं। अक्सर हम देखते हैं कि कुछ जजेस के जो फैसले होते हैं वो कंट्राडिक्ट होते हैं, कुछ आज आगे तो उसमें सदर का क्या रोल होता है? जजेस के फैसलों में मतलब कभी ऐसा हो जाता है कि आप समझते हैं कि ये अच्छा नहीं हुआ या इस तरह का, तो जजेस के फैसले पे तो एतराज़ सदर की ड्यूटी नहीं है, वो इंडिविजुअल पार्टीज़ के खिलाफ होते हैं, और उसके खिलाफ एक फोरम मौजूद है, एपलेट फोरम, और उसके बाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, वो लीगल रेमेडी है। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जजेस मेरे ख्याल में सदर की नहीं है। सदर तो सिर्फ टू द एक्सटेंट ऑफ बार एसोसिएशन है,
یہ ہڑتال وغیرہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے صدر کی، اس میں کچھ رول ہوتا ہے؟ ہڑتال اسٹرائک کرنا جی یہ تو کام سے روک دینا، اگر پنجاب بار کونسل کی کوئی انسٹرکشنز آئی ہیں کہ آپ اس طرح کریں گے ہڑتال تو وہ کر سکتا ہے صدر، یا اپنے ڈسٹرکٹ لیول پر آپ کے کسی ممبر کے ساتھ، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس پہ ایجیٹیشن ہونی چاہیے تو وہ ڈیمانسٹریٹ کرنے کے لیے آپ اسٹرائک کر سکتے ہیں، ادروائز تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ متواتر کے ساتھ اور کسی انڈیویجول کی ریکویسٹ یا اس کی من پسند یہ تو نہیں ہو سکتا۔ اچھا ایک اور چیز دیکھی گئی ہے خصوصی طور پہ بعض میں دیکھی ہے کہ جیسے ہی آپ لوگ ہار یا جیت اس کے بعد اکٹھے چائے بیٹھ کے پی رہے ہوتے ہیں، بار میں جا کے دوسروں کو مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں، تو یہ آل اوور پاکستان ہم کیسے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں؟ جیسے سیاسی پارٹیز ہیں ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں، لیکن وکلاء کبھی ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ نہیں اٹھاتے بلکہ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں، تو یہ ایک اس کے بارے میں تھوڑا یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہ تھرو آؤٹ سوسائٹی میں ڈیمانسٹریٹ ہونی چاہیے کہ بار ایسوسیشن کے الیکشن ہر سال کنڈکٹ کیے جاتے ہیں، ایک مقرر تاریخ ہے پورے پنجاب کے اندر اور اسی پہ ہوتے ہیں، اس میں کوئی تاخیر نہیں ہو سکتی، موسم خراب ہو وٹ ایور حالات خراب ہوں وہ الیکشنز ہوتے ہیں۔ یہ ڈیوٹی آپ کر رہے ہیں میرے خیال میں اس چینل کے ذریعے یا آپ تھرو میڈیا الیکٹرانکس میڈیا یہ پورٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ پبلک ایٹ لارج اس سے اویئر ہو جائے کہ یہ ایک بار ایسوسیشنز کا الیکشن جس ہوتا ہے اس طرح کاپی کرے جنرل الیکشن کو یا بلدیات کے الیکشن کو، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ڈیموکریسی کا ایک چننے کا ایک طریقہ کار ہے اور اس میں کوئی گرج نہیں ہوتا کسی پہ، سارے دوست ہیں، ان میں سے دو یا تین نمائندے کھڑے ہو جاتے ہیں، کسی ایک کو پسند کرتے ہیں، اس کو ووٹ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ شام کو اکٹھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح پبلک کو بھی ہونا چاہیے، اس قسم کے انسیڈنٹ نہیں ہونے چاہیے۔ یہ جو بار ایسوسیشن کا یہ الیکشن ہے اس کو تھرو میڈیا پورٹریٹ کیا جائے پبلک ایٹ لارج میں کہ وہ دیکھیں اور آبزرو کریں کہ یار کس طرح یہ الیکشن کرتے ہیں اور کس طرح شام کو پھر اکٹھے ہوتے ہیں، دوسرے دن پھر اکٹھے کام کر رہے ہوتے ہیں، اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایسے ہوتے ہیں۔ ناظرین نے بہت ہی اہم جو بات میں نے نوٹ کی ہے یا میں محسوس کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم جب سیاست میں ایک دوسرے کو گندا کر کے ایک دوسرے کو نیچا دکھا کے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ووٹ لے لیں، بلکہ اس کے ہونا یہ چاہیے کہ اپنے آپ کو اس سے زیادہ بہتر پورٹریٹ کریں تاکہ میں بہتر ہوں اس لیے مجھے ووٹ دیں، نہ کہ وہ گندا ہے اس لیے مجھے ووٹ دیں۔ تو اس کے بارے میں آپ آخری کمنٹ آپ کا؟ آخری کمنٹ یہ ہے کہ یہ جو بار ایسوسیشن کے ارکان ہیں وہ اپنے کینڈیڈیٹس کو معیار چیک کرتے ہیں کہ کون کینڈیڈیٹ ہمارے ووٹ کا حقدار ہے، اسی طرح یہ رسپانسبلٹی پبلک پہ ہے کہ وہ یہ اپنی ذمہ داری کو دیکھے کہ کون سے کینڈیڈیٹ ان کے لیے صحیح ہیں اور کیا ڈیلیور کریں گے، اور اپنے کینڈیڈیٹ سے یہ سوال کریں کہ آپ کیا کریں گے ہمارے لیے۔ جب ایک دیکھیں نا ابھی عمران خان نے 400-500 بندہ چن لیا، نواز شریف نے 400-500 بندہ چن لیا، اب کہا کہ اس کو ووٹ دیں، تو یہ تو ذمہ داری ان کی بھی بنتی ہے جیسے آپ کے بار کی ذمہ داری آپ کہتے ہیں کہ آپ کے بار ذمہ داری اٹھاتا ہے۔ دیکھیں نا یہ جو ڈیموکریسی ہے پارٹیز کے اندر آنی چاہیے نا۔ آپ اس سوال کو لے گئے ہیں، میرا الیکشن ہے اور میں کسی بھی پارٹی پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا جی یا آپ اس سائڈ پہ لے گئے، لیکن یہ پارٹیز کے اندر ڈیموکریسی ہوگی، وہاں پہ ووٹنگ ہوگی، وہاں پہ چیئرمین اور سارے وہاں سے شروع ہوگی۔ یہ تو پبلک کو چاہیے نا کہ جو پارٹی اگر ایک پارٹی کروا رہی ہے، پاکستان میں ہیں پارٹیز، آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں، جس طرح جماعت اسلامی ہے ان میں ایک سسٹم موجود ہے، وہ ان کو ووٹ کریں، آپ کی اپنی سلیکشن ہے۔ اس طرح پارٹیز کو اپنے الیکشن کروانے چاہیے اور وہاں سے پھر اپنی جو لیڈرشپ ہے اس کو اوپر لے کے آنے چاہیے اور وہ پھر لوگوں کے سامنے ان کو پیش کرنا چاہیے۔ ناظرین تھینک یو۔ ناظرین میرے صاحب میں امجد بشیر مرزا صاحب میرے خیال ہے کہ سب سے بہترین کینڈیڈیٹ ہیں، انہوں نے مجھے ایسا کوئی موقع نہیں دیا جس سے کہ میں ان کا لوز کوسچن کی جواب ہوتا ہے اور میں لوز بال کے چھکا مارنے کی کوشش کرتا۔ وکلاء سے ویسے بھی بات کرنا بہت مشکل ہوتی ہے کیونکہ یہ قانون کو جانتے ہیں، ہر بات کو ان کو روزانہ کا ان کا معمول ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ، تھینک یو۔ ناظرین آپ نے جتنے بھی ممبرز ہیں ان سے ہم نے فرداً آپ کوسچن کر رہے ہیں اور آپ سے ملوا رہے ہیں۔ اس دفعہ ہمارے ساتھ زیدی گروپ کے پریزیڈنٹ زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور زبیر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ اس الیکشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور اوورآل جو ہماری ملکی سیاست ہے کیا اس کے اوپر بھی اس کا اثر پڑتا ہے؟ بہت شکریہ بھائی جان۔ اس کی صورتحال یہ ہے کہ یہ ہماری ایک بڑا خوبصورتی ہے ہماری بارس کی کہ ہر سال ایک مقررہ تاریخ پہ الیکشن ہوتا ہے
اور کوئی چیز بھی اس کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنتی. تو کسی حد تک یہ جو الیکشنز ہوتے ہیں ان پہ لوکل پولیٹکس کا اثر ہوتا ہے، لیکن اوورال اگر میں چکوال کی حد تک بات کروں تو اس پہ کوئی کسی پارٹی کا انفلوئنس نہیں ہوتا، اور یہ گروپنگ ہے یہاں پہ اور گروپ بیسڈ الیکشن ہوتا ہے. جو ہماری سیاست ہے، ظاہر ہے ایک میں اگر صحافی ہوں تو میری ایک اپنی رائے ہے، پرسنل رائے ہے، جو کہ میں پبلک کو ظاہر نہیں کرتا، کیونکہ میری رائے پبلک کی رائے سے ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے، اس کے اوپر میرے اوپر کوسچن آ سکتا ہے. اسی طرح آپ کی ایک پرسنل رائے ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر جب آپ ایک سپوز دیٹ کوئی ایک پارٹی جیت جاتی ہے، میں کسی پارٹی کا نام لیتا کیونکہ آپ کا الیکشن ہے تو میں اس کو خراب نہیں کرنا چاہتا، تو اس میں جو بھی پارٹی ہے اس کے ساتھ اگر آپ ایک ہارنے والی پارٹی کے ساتھ ہیں الیکشن، جو پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اوورال پاکستان کی، تو اس کے بعد میں آپ اس کے اوپر کوئی آپ کا انفلوئنس ان پارٹیز کے الیکشن پر ہوتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایز سچ نہیں ہوتا، چونکہ جو وکلاء ہیں انہیں ایز سچ کسی کے ساتھ پارٹی کے ساتھ اس صورت میں ایسوسیٹ بھی نہیں ہونا چاہیے. ہماری بار کی اپنی ایک آئیڈینٹی ہے، اور ہم وکلاء جو اتحاد بھی مشہور ہے، اور ہم وکلاء آپس میں متحد ہوتے ہیں. ہم پارٹی سے بالا تر رکھ کے اپنے معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں، اور ہماری یہی یونٹی ہے اور یہی ہمارے اتحاد کی علامت ہے کہ ہم وکلاء ہر صورت میں پارٹی افیلیشن کو بالائے طاق رکھتے ہوئے متحد ہوتے ہیں. مجھے آپ کے اس اتحاد کی آج تک میں سمجھ نہیں سکا، آپ کے درمیان کوئی بندہ، اتنی آپ نے بڑی تحریک چلائی تھی جب چودھری وہ چیف جسٹس کا معاملہ بنا تھا افتخار چودھری صاحب کا، تو کوئی آپ کے درمیان گھس نہیں سکتا، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں نا جی، یہ ہم بیسیکلی ہمارا جو ایک نر ہے کالے کوٹ والا، وہ یہ ہے کہ ہم وکلاء اپنی ہماری ایسوسیشن جو ہے، ہماری بارز جو ہیں، یہ سب ہماری ایک یونٹی کی علامت ہے، اور ہم وکلاء نے کبھی بھی کسی پارٹی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا، اور یہی ہمارا حسن ہے ہماری بارز کا، اور اسی مشن کو ہم لے کے چلتے ہیں. ہمارے سامنے ڈگنیٹی آف دا بار ہوتی ہے، ہم بار کی عزت پہ کبھی بھی کوئی سودا نہیں کرتے، اور بار پہ کسی بھی پارٹی کو حاوی نہیں ہونے دیتے. جی تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ. آپ نے جتنے کینڈیڈیٹس تھے ان میں سے بیشتر کا انٹرویو کر لیا، کچھ انٹرویوز ہم تھوڑی دیر بعد کریں گے جیسے وہ فری ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں. چلتے چلتے آواز ملا لیجئے، پاکستان زندہ باد.